बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। इलेक्शन में सोने की चिड़िया किसे करार दिया जा रहा है, इस पे आज हम तफसीली बात करने जा रहे हैं कि आखिर ये सोने की चिड़िया हैं कितनी, कहाँ कहाँ पे हैं और कौन कौन सी सियासी जमात इन्हें दाना डाल रही है कि वो उनकी मुंडेर पर आके बैठें और उनका साथ दें और फिर सोने की कान में जो है वो दाखिल हो जाएं। इस पर हम बात करेंगे कि ये आखिर सोने की चिड़िया हैं क्या, क्यों इन्हें जो है वो इतनी अहमियत दी जा रही है। और फिर हम बात करने जा रहे हैं साइफर साजिश केस की कि जो आज़म खान साहब का बयान, साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान, जो इमरान खान के साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे, उन्होंने 164 का बयान दिया था और फिर बाद में भी जो है वो साइफर साजिश केस में उनकी अपना बयान रिकॉर्ड हुआ। फिर गुज़िश्ता रोज़ फिर एक बयान जो है उनका रिकॉर्ड हुआ, तो उसमें काफ़ी चुगलियाँ की जा रही हैं और ये कहा जा रहा है कि इस बयान के बाद साइफर साजिश केस जो है उसमें बड़ा डंट पड़ने जा रहा है और बड़ी बाजी पलटने वाली है। इसकी रियलिटी क्या है, इसकी क्या हकीकत है और किस हद तक जो है वो ये बयान जो है अफेक्ट कर सकता है साइफर साजिश केस को, इसके मुतालिक आपको बताएंगे। और फिर हम बात करने जा रहे हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी मुसलसल तनकीद का निशाना बना रहे हैं साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ को और उनकी पार्टी को, क्योंकि उनका इलेक्शन लाहौर से है और क्या ये सीट जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी निकाल पाएंगे। उनकी मुख्तलिफ छोटी सियासी जमातों के साथ इत्तेहाद भी हुआ है लाहौर की हद तक, तो किस हद तक पुरुम्मीद हैं और किस हद तक ये सीट उनकी निकल सकती है और कितनी सीटें लेके आएंगे बिलावल भुट्टो ज़रदारी पीपल्स पार्टी जो है वो किस हद तक कामयाब होगी, इस पर भी हम बात करेंगे। और नवाज शरीफ की कैंपेन पर हम बात करने जा रहे हैं कि कैंपेन तो शुरू हो गई है, लेकिन मामला जो है वो अभी ख़राब है और अब तक जो है उस तरह की कैंपेन नज़र नहीं आ रही जिस तरह की होनी चाहिए। फिर मरियम नवाज़ जो है वो आखिर में खिताब कर रही हैं, नवाज शरीफ के बाद खिताब करती हैं। ये क्या माजरा है, इस पर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले हम चलते हैं कि जो इलेक्शन में सोने की चिड़ियाँ जिन्हें कहा जा रहा है, वो आज़ाद कैंडिडेट मुख्तलिफ़ हलकों से, मुख्तलिफ़ इलाकों से, लाहौर से, जनूबी पंजाब से, सिंध से, केपी से और बाकी जगहों से जो है ये आज़ाद कैंडिडेट बड़ी अहमियत अख्तियार करते जा रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि तकरीबन 30% जो कैंडिडेट हैं वो इंडिपेंडेंट इलेक्शन में हिस्सा लेंगे और जीत के भी आएंगे। तो इन सोने की चिड़ियों को दाना डालने के लिए मुख्तलिफ सियासी जमातें इन्हें अपने साथ मिलाने की कोशिश कर रही हैं। नून लीग भी इनके साथ बातचीत कर रही है, पीपल्स पार्टी भी इनके साथ बात कर रही है और बाकी सियासी जमातें भी इनके साथ बात कर रही हैं, क्योंकि 8 फरवरी के बाद जो सूरत बनेगी, जो सीटों की तादाद जो है वो सामने आएगी, तो उसमें ये इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जो है वो बड़ी अहमियत इख्तियार कर जाएंगे, क्योंकि इन्होंने 3 दिन के अंदर अंदर अपनी पार्टी जो है वो कोई ना कोई पार्टी ज्वाइन करनी है। तो लिहाजा देखना ये है कि ये इंडिपेंडेंट कैंडिडेट, इंडिपेंडेंट आज़ाद एमएनए जो है वो किस पार्टी को ज्वाइन करते हैं, किसके मंडेर पर बैठते हैं जाके, और उनका पलड़ा भारी होता है, क्योंकि आज़ाद एमएनएज़ के बगैर जो है वो कोई भी शायद हुकूमत ना बन सके, क्योंकि हालात ऐसे लग रहे हैं कि किसी जमात के पास जो है वो इतनी अक्सरियत नहीं होगी कि वो सादा अक्सरियत के साथ आए और अपनी हुकूमत बना ले। उन्हें इत्तेहाद करना पड़ेगा, नून लीग को भी इत्तेहाद करना पड़ेगा। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जो है वो बड़ी सियासी इत्तेहादी जमात बनेगी नून लीग की, और नून लीग ने उन्हें लिवरेज भी दिया है। मुख्तलिफ़ जगहों पे उनके मुकाबले में कैंडिडेट नहीं खड़े किए किए गए, मुख्तलिफ़ इलाकों में उनके खिलाफ कैंपेन नहीं की जा रही। तो यूँ जो है वो अभी से ही एक अनअनाउंस्ड आप कह लें कि इत्तेहाद और जो चीज़ें हैं वो सामने आना शुरू हो गई हैं कि जब ये इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के लोग एमएनए बन के कौमी असम्बली पहुँचेंगे, तो उस वक़्त सूरत-ए-हाल क्या होगी। पंजाब में जो है वो काफ़ी तादाद है इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की भी, तो पीपल पार्टी कहाँ खड़ी होगी। पीपल पार्टी जो है
بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں وہ تحریک انصاف کا بیانیہ کی بجائے اینٹی نون لیگ بیانیہ پر جو ہے الیکشن لڑ رہے ہیں، اور نون لیگ کا ووٹ توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ اپیل بھی کرتے نظر آتے ہیں، بات چیت بھی کرتے نظر آتے ہیں تحریک انصاف کے سپورٹر سے، ورکر سے، کہ وہ ان کا ساتھ دیں، لیکن ایسا شاید ممکن نہیں ہوگا، کیونکہ بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ لاہور سے بھی الیکشن لڑ رہے ہیں، اور لاہور گڑھ ہے مسلم لیگ نون کا، پنجاب گڑھ ہے مسلم لیگ نون کا، تو اس میں یہ ایک میسج دیا جا رہا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری اگر وہاں سے جیتتے ہیں تو نون لیگ کے لیے ایک میسج ہوگا کہ جو ہے وہ ان کا جو گڑھ ہے وہ خطرے میں ہے، اور جو ان کی وہاں سے اکثریت ہے وہ خطرے میں جا رہی ہے، تو یونگ پیپل پارٹی جو ہے وہ پنجاب میں بھی پینیڈیٹ کرنے جا رہی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ کچھ جگہوں سے جتنے کینڈیڈیٹ ان کے کھڑے ہیں، تمام حلقوں میں تو کینڈیڈیٹ نہیں ہیں پنجاب کے، لیکن جن حلقوں میں پیپل پارٹی کے کینڈیڈیٹ کھڑے ہیں ان میں سے بھی جو ہے وہ کوئی کہا جا رہا ہے کہ ناٹ مور دین 20% جو ہے وہ کینڈیڈیٹ الیکشن جیت پائیں گے، کیونکہ گنے چنے شخصیات ہیں پیپل پارٹی کی، وہ اپنے حلقوں میں الیکشن جیت سکتی ہیں، تو صورتحال بڑی کنفیوزڈ ہو رہی ہے کہ پیپل پارٹی کہاں کھڑی ہوگی، نون لیگ جو ہے وہ کہاں کھڑی ہوگی۔ نون لیگ کی کمپین اس طرح جو ہے وہ نہیں شروع ہو پائی جس طرح کہ ہونی چاہیے تھی، جس طرح کہ نون لیگ پہلے اپنی کمپین کرتی ہے اس طرح کی کمپین جو ہے وہ ہمیں نظر نہیں آ رہی، اور نہ ہی کوئی ڈور ٹو ڈور کمپین ہو رہی ہے، نہ ہی کوئی ڈور ٹو ڈور میسج کنوے ہو رہے ہیں، جلسے جو ہے وہ ضرور نون لیگ نے شروع کیے ہیں، اور نواز شریف صاحب جو ہے وہ ان جلسوں میں جا رہے ہیں، خطاب کر رہے ہیں، لیکن اس طرح کا ایک جوش ولولہ اور جو ورکرز کو اپیل کرتا ہے نواز شریف کا ایک لہجہ، وہ ہمیں نظر نہیں آ رہا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں، کہ یا تو نون لیگ کو اتنا یقین ہے کہ وہ آرام سے جو ہے وہ الیکشن جیت جائیں گے اور انہیں کسی بھی طرح کی کمپین کی ضرورت نہیں ہے، لہٰذا یہ چیزیں جو ہیں وہ بڑی میٹر کریں گی اس الیکشن میں۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ہم بات آپ کو بتائیں کہ سائفر سازش کیس میں جو بیانیہ جو سامنے چیزیں آ رہی ہیں اس سے یہ لگ رہا ہے کہ اعظم خان کے بیان کے بعد صورتحال چینج ہو گئی ہے، اور شاید جو ہے وہ اب بازی پلٹنے والی ہے، اور عمران خان صاحب جو ہے اس کیس سے بری ہو جائیں گے اور وہ باہر آ جائیں گے۔ ہم نے مختلف ماہرین سے بات کی کہ 164 کے بیان کے بعد صورتحال جو ہے وہ تبدیل نہیں ہو سکتی، وہ بیان جو ہے وہ اپنی جگہ موجود ہوتا ہے، اور پھر جو بیان کورٹ میں ہوتا ہے پھر اس میں جب جرا ہوگی تو پھر معاملات پھر آگے کافی بڑھیں گے، کیونکہ تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان صاحب کافی فورس کرتے ہیں کورٹ کے اندر گواہوں کو، ان کو جو ہے وہ ٹیز کیا جاتا ہے، ان پہ فکرے بھی کسے جاتے ہیں کہ جو ہے وہ تاکہ انڈر پریشر رہیں گواہ اور اپنی گواہی جو ہے وہ اس طرح سے نہ دے سکیں، لیکن حالات جیسے لگ رہے ہیں وہ اس طرح چلیں گے نہیں، کیونکہ ہماری جو مختلف ماہرین سے بات ہوئی ہے، قانونی ماہرین سے، ان کا یہ کہنا ہے کہ سائفر سازش کیس میں عمران خان صاحب کا بچنا جو ہے بڑا مشکل ہے، اور یہ آئندہ چند دنوں میں چیزیں سامنے آنا شروع ہو جائیں گی۔ پھر الیکشن کی تیاری جو ہے وہ کافی زور و شور سے جاری ہے، الیکشن کمیشن بھی اپنے معاملات کو کافی آگے بڑھا رہا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ ایک دو دنوں میں جو ہے الیکشن کمیشن اپنے تمام معاملات کو سیکورٹی کے حوالے سے، فنڈز کے حوالے سے، باقی چیزوں کے حوالے سے فائنل کرنے جا رہا ہے، تو دیکھتے ہیں 8 فروری کو رزلٹ کیا آتا ہے، کس کے سر پہ جو ہے وہ کامیابی کا تاج سجتا ہے، اور کون جو ہے یہ تاج پہن کے مرکز اسلام آباد میں آئے گا اور اپنی حکومت بنائے گا۔ یہ تھی آج کی صورتحال، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔